अस्सलाम वालेकुम। तो फ़ैल अहमद अर्ज़ कर रहा हूँ और अल्लाह ताला से इस उम्मीद के साथ कि सारे फैमिली मेंबर्स खैर खैरियत से होंगे। आज संडे भी है और कुछ दोस्त जो जॉब करते हैं या अपना कोई बिज़नेस करते हैं, वो हो सकता है कि थोड़ा-सा वो फ्री हों या कुछ ऐसा भी लोग होते हैं कि जो ट्रैवलिंग कर रहे होते हैं, मेरी बात को सुन पाएँगे। पहले तो मैं उन चीज़ों के बारे में बताना चाहता हूँ जो बार-बार ना मुझे मैसेजेस आ रहे हैं। नंबर 1 पूछा जा रहा है जी बेल अप्लाई हुई या नहीं हुई? तो बेल अप्लाई नहीं हुई। और दूसरी जो सबसे इम्पोर्टेंट बात पूछी जा रही है कि काफ़ी लोग मशवरा दे रहे हैं कि आप नैब में एप्लीकेशन दे दें, तो आपकी जितनी भी रकम है वो रिकवर हो सकती है। मैं सिर्फ़ इतनी सी बात करना चाहूँगा जो मुझे भी समझ आती है, मैं लॉ ग्रेजुएट नहीं हूँ, ये कॉमन सेंस की बात है कि अभी ये जो मामला है, इसकी इन्वेस्टिगेशन भी कंप्लीट नहीं हुई और ये भी नहीं पता चला कि इन्वेस्टिगेशन करेगा कौन? और उसके बाद इसका कोई डिसीजन तो फिर बाद में होगा ना, ठीक है ना? ट्रायल होंगे, ट्रायल के बाद फिर जाके डिसीजन होगा ना। तो जिस केस का डिसीजन हो जाता है, उसके बाद आप किसी इदारे से अगर राब्ता करना चाहें तो कर सकते हैं। तारीख में आप देख सकते हैं कि जो सबसे ज़्यादा बड़ा स्कैंडल हुआ था, वो हुआ था मदारबा का। मदारबा का एक तो ट्रायल बड़ा लंबा हो गया था और उसका फैसला जाके हुआ था 2013 में। 2013 के बाद जब लोगों ने एप्लीकेशनें दी तो फिर आज तक उनको 1 रुपया भी रिकवर नहीं हुआ। कहने का मतलब ये है कि प्रोसेस को भी फ़ॉलो किया गया, फैसला भी हो गया। फैसला होने के बाद जब लोगों ने अपने क्लेम अप्लाई किए, तो उसके बावजूद भी उनको कुछ नहीं मिला। तो सिंपली अभी तक अव्वल तो वो टाइम ही नहीं है। जो आपको मशवरा दे रहे हैं, वो अहमकों की जन्नत में रहते हैं। सीधी-सीधी बात कर रहा हूँ, मैं कोई गाली नहीं दे रहा हूँ, ठीक है ना? एक मुहावरा है ना, वो नादान है, वो अहमकों की जन्नत में रहते हैं, वो आपको डिट्रैक्ट करने की कोशिश कर रहे हैं और ये चाह रहे हैं कि जो आपका पैसा वापसी का चांस है और इंशाल्लाह वापसी का ही चांस है, तो वापसी क्या होगी बल्कि इंशाल्लाह सिस्टम चलने का चांस है। तो वो चाह रहे हैं कि आपका नुकसान हो जाए। यहीं से मैं बात को थोड़ा-सा आगे बढ़ाता हूँ कि यहाँ पे ना अब 2 कैटेगरीज़ हो गई हैं हमारी। एक कैटेगरी वो है जिसके बारे में राजा रियाज़ साहब शुरू दिन से कह रहे हैं कि नाक़दीन और हासदीन इनकी कमी नहीं है। पहले लोग समझते थे कि ये लफ़ज़ ही है, अब प्रैक्टिकली खुल के लोग सामने आ गए हैं। वो लोगों को मशवरे दे रहे हैं, वो वॉइसेज़ हमारे तक पहुँच रही हैं, जो-जो लोग दे रहे हैं, वो उनके टेक्स्ट हमारे पास आ रहे हैं, सारी चीज़ें रिकॉर्ड में आ रही हैं। पहले लोग कहते थे कि ये लीडरान हैं, ये मुखलिस हैं, ये कंपनी के साथ खड़े हुए हैं, ये सैफ अरमान साहब से मीटिंग करते हैं, ये नारे लगाते हैं और ये बेहतरीन लोग हैं। अब वही लोग जो है वो लोगों को मशवरे दे रहे हैं और बाकायदा सोशल मीडिया पे पब्लिसिटी कर रहे हैं कि आप कौन से एमएलएम ग्रुप को जॉइन करें, ठीक है ना? अब ये बाकायदा ये काम भी शुरू हो गए हैं। तो एक वो ग्रुप है जो ये चाह रहा है कि इन 5 लाख लोगों को सिक्योर नहीं होना चाहिए। मैं उनसे सिर्फ ये सवाल करता हूँ कि अल्हम्दुलिल्लाह हम मुसलमान हैं। हमने कलमा पाक पढ़ा हुआ है और कुरान पाक को मानते हैं, अल्लाह ताला को मानते हैं। तो कौन सी किताब में लिखा हुआ है, कौन से मज़हब में लिखा हुआ है, कौन से किसी वली ने बताया है, कौन से किसी बुजुर्ग ने बताया है, कौन सी किताब में लिखा हुआ है कि जो बंदा मुश्किल में हो, परेशानी में हो, आप उसको उल्टा ज़्यादा मुश्किल में डालें। ये कहाँ लिखा हुआ है, मुझे ये साबित कर दें। और अगर ये साबित नहीं कर सकते तो फिर फैसला आप करें जो मेरी बात को सुन रहे हैं कि जो ये काम कर रहे हैं वो गुनाहगार हो रहे हैं या वो सवाब का काम कर रहे हैं। ये फैसला आपने करना है। मेरी बात सुन के आप मुझे रिप्लाई कर दें। और दूसरे कैटेगरी में कौन से लोग हैं? वो लोग हैं जो आखिरी दम तक लड़ने के मूड में हैं और उनको अल्लाह ताला पे कामिल यकीन है कि इंशाल्लाह इंशाल्लाह ये 5 लाख जो खानदान है ये सिक्योर्ड है, इनका एक एक रुपया सिक्योर्ड है और इंशाल्लाह ना सिर्फ सिक्योर्ड है बल्कि इनका कारोबार भी आगे चलेगा। अब यहाँ पे एक मैं और सवाल आपके लिए छोड़ रहा हूँ कि वो लोग जो इन 5 लाख खानदानों को सिक्योर करने के लिए अपनी एफर्ट्स कर रहे हैं, रात दिन एक करके काम कर रहे हैं और बगैर किसी तमा के, बगैर किसी लालच के, खुलूस के साथ काम कर रहे हैं। जब आप लोग जो पहली कैटेगरी के लोग हैं, उनकी टांग खींचने की कोशिश करेंगे, तो क्या वो सवाब का काम कर रहे हैं? भाई जो इस वक़्त मर्द मुजाहिद है, जो हमारे कोच हैं, रहनुमा हैं, राजा रियाज़ साहब, वो मेरे हिसाब से उनके साथ कोई चंद एक लोग हैं जो काम कर रहे हैं।
اول تو وہ خود ہی ایفرٹ کر رہے ہیں یا ان کے ساتھ کچھ جاننے کے لوگ ہیں جو کام کر رہے ہیں. تو سارا کا سارا جو کریڈٹ ہے وہ راجہ ریاض صاحب کو انشاءاللہ جائے گا. اور راجہ ریاض صاحب اس وقت 5 لاکھ سے زیادہ خاندانوں کی یقین کریں کہ دعائیں لے رہے ہیں. اللہ تعالیٰ ان کے معاملات کو آسان کرے، ان کی لمبی عمر کرے، اچھی صحت دے. وہ دعائیں لے رہے ہیں. تو ہمیشہ یہ کوئی نیا کام نہیں ہو رہا. میں بار بار کہتا ہوں کہ یہ نیا کام نہیں ہو رہا. آپ ہسٹری کو دیکھ لیں، آپ کسی موجودہ کسی معاشرے کو دیکھ لیں، کسی کمیونٹی کو دیکھ لیں، کسی ملک کو دیکھ لیں، کسی مذہب کو دیکھ لیں، جس نے بھی اچھا کام کیا ہے اس کی ٹانگیں کھینچنے والے پہلے آ جاتے ہیں. تو راجہ ریاض صاحب کے اگر کوئی تنقید کر رہا ہے، اگر راجہ ریاض صاحب کے بارے میں کوئی غلط بات کر رہا ہے، چاہے وہ سوشل میڈیا پہ کر رہا ہے، یوٹیوب پہ کر رہا ہے، جہاں پہ بھی کر رہا ہے، میرے حساب سے وہ گناہگار ہو رہا ہے. اور اس وقت ان 5 لاکھ خاندانوں میں بیوگان بھی ہیں، یتیم بھی ہیں، معذور بھی ہیں، مزدور بھی ہیں، جنہوں نے انہی لوگوں کے کہنے پہ، جو ان کو کہہ رہے ہیں کہ نیب میں جا کے درخواست دے دو، جو ان کو پتہ نہیں اور کتنے غلط غلط مشورے دے رہے ہیں، انہی لوگوں نے ان کی ساری جائیدادیں سیل کروا کے اسی کمپنی میں انویسٹمنٹ کروائی. اب انہی کے گند کو صاف کرنے کے لیے راجہ ریاض صاحب دن رات ایک کر کے محنت کر رہے ہیں تاکہ ان کا گند بھی صاف ہو جائے اور وہ 5 لاکھ جو خاندان ہیں وہ بھی سیکیور ہو جائیں. تو آپ لوگ فیصلہ کریں. میں آپ لوگوں پہ چھوڑ رہا ہوں کہ راجہ ریاض صاحب غلط کام کر رہے ہیں یا راجہ ریاض صاحب ٹھیک کام کر رہے ہیں. یہ فیصلہ آپ نے کرنا ہے بھائی. اگر ہم کچھ بھی نہیں کر سکتے، میں کل بھی تھوڑی سی ڈسکشن کی تھی، کم از کم یار اس شخص کو مورلی تو سپورٹ کرو، اس کو موٹیویٹ تو کرو، الفاظ میں تو موٹیویٹ کرو، اپنے ٹیکسٹ میں تو موٹیویٹ کرو، بجائے اس کے کہ جک مار رہے ہو کہ آپ دن رات یوٹیوب پہ الا بلا غلط باتیں بولے جا رہے ہو. میں گفتگو کرتا ہوں یا میرے ساتھ کوئی اور میرے دوست گفتگو کرتے ہیں تو مجھے یاد نہیں پڑتا کہ میں نے کسی کا نام لیا ہے یا میں نے کسی کو خدا نخواستہ کوئی گالم گلوچ کی ہے. لیکن میں رات ہی یوٹیوب ایک دیکھ رہا تھا کہ اس بندے نے گالیاں دی ہیں، باقاعدہ مجھے گالیاں دی ہیں، راجہ ریاض صاحب کو گالیاں دی ہیں. ٹھیک ہے نا. اور راجہ ریاض صاحب کے ساتھ اور جتنے لوگ کام کر رہے ہیں ان کو اس نے گالیاں دی ہیں. تو وہ گالیاں آپ کو نظر نہیں آتی. اور جو لوگ بڑے پیار محبت سے اور طریقے سے اور ایک خاص ترتیب کے ساتھ بات کر رہے ہوتے ہیں وہ آپ کو گالیاں لگ رہی ہوتی ہیں. اور اس وقت میں آپ کو بتاؤں کہ جہاد ہے یہ جو راجہ ریاض صاحب کر رہے ہیں نا، یہ وقت کے مطابق یہ بہت بڑا جہاد ہے. 5 لاکھ لوگوں کا بیڑا اٹھانا، ان کی رسپانسبلٹی کو اون کرنا، اور تن من دھن، یہ راجہ ریاض صاحب فرماتے ہیں کہ ایسے لوگوں کی کمی نہیں ہے جو تن من دھن قربان کرنے کے لیے تیار بیٹھے ہوئے ہیں. یقین مانے کہ راجہ ریاض صاحب وہ خود ہیں. میں آپ کو دعوے سے کہہ رہا ہوں. تو میرے بھائی، جو میرے بھائی سن رہے ہیں، بہنیں سن رہی ہیں، بچے سن رہے ہیں، بزرگ سن رہے ہیں، آپ کچھ بھی نہ کریں، کچھ بھی نہ کریں. آپ صرف مہربانی فرمائیں، راجہ ریاض صاحب کے لیے دعا کریں. انشاءاللہ اللہ پاک نے چاہا تو وقت کا ہمیں نہیں پتا، وقت کا اللہ پاک کو پتا ہے، لیکن سینسیئرٹی کے ساتھ ہم اپنی محنت کر رہے ہیں. ہم انشاءاللہ ہم پورے خلوص کے ساتھ، جذبے کے ساتھ راجہ ریاض صاحب کے شانہ بشانہ کھڑے ہوئے ہیں. ہم کام کر رہے ہیں. اللہ تعالیٰ نے چاہا تو سرخرو ہو جائیں گے، ہم سارے لوگ سیکیور بھی ہو جائیں گے اور اس پریشان سے بچ جائیں گے. باقی اگر کوئی غلط قدم اٹھانے کی کوشش کرتا ہے تو وہ اللہ پاک کا معاملہ ہے، اس کا معاملہ ہے. کسی کو نقصان ہوگا تو گناہ گار وہی ہوگا. اللہ تعالیٰ ہم سب کا حامی و ناصر ہو. اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.